हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। वहुव यतवल्लस्सालिहीन, वो अल्लाह नेकों का सरपरस्त है। सरपरस्त कहते हैं कि जो किसी का जिम्मेदार हो, उसकी तालीम दिलाने का, उसकी सेहत का ख्याल रखने का, उसके खाने पीने का, उसके नफ़ा और नुकसान का जो जिम्मेदार हो उसको सरपरस्त कहते हैं। मिसाल के तौर पर बेटा होता है तो बाप उसका सरपरस्त कहलाता है। कई मर्तबा बाप फौत हो जाए तो या दादा उसको सरपरस्ती में ले लेता है या चचा सरपरस्ती में ले लेता है, मगर सरपरस्त वही होता है जो उसकी हर चीज का रिस्पॉन्सिबल हो। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जो नेकोकार इंसान होता है, जो शख्स बुराई से बचता है और नेकी पे जिंदगी गुजारता है, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसका सरपरस्त फिर मैं बन जाता हूं। उसकी हर चीज की जिम्मेदारी मेरे ऊपर आती है। इसको एक मिसाल से समझ लीजिए कि एक छोटे बच्चे ने दूसरे से कहा मैंने हज पे जाना है, तो दूसरे ने पूछा कि ये बताओ कि तुमने एप्लीकेशन भरी? कहता है नहीं। तुमने पैसे जमा करवाए बैंक में? कहते हैं नहीं। तुमने टिकट बुक करवाई? कहते हैं नहीं। तुमने वहां होटल बुक करवाया? कहते हैं नहीं। तो वो हैरान होकर पूछता है कि ना तुमने पैसे भरे, न एप्लीकेशन दी, न टिकट बुक करवाई, न कोई होटल की बुकिंग हुई, तो तुम मियां हज करना जानते भी नहीं, तो हज कैसे करोगे? तो ये लड़का आगे से मुस्कुरा के उसको कहता है कि मैं अपने अब्बू के साथ हज पे जा रहा हूं। अब जब इसने ये कह दिया कि मैं अपने अब्बू के साथ हज पे जा रहा हूं, इसने सब बातों का जवाब दे दिया कि मेरी एप्लीकेशन भरना भी अब्बू की जिम्मेदारी, मेरे पैसे जमा करवाने भी अब्बू की जिम्मेदारी, जो मेरे सफर की जरूरियात हैं उन सब की अरेंजमेंट करना मेरे अब्बू की, मैं अब्बू के साथ जा रहा हूं बस। तो जिस तरह बच्चा अपने बाप का नाम बताकर रिलैक्स हो जाता है, इसी तरह जो इंसान नेकोकारी को इख्तियार करके अल्लाह रब्बुल इज्जत को अपना सरपरस्त बना लेता है, वो इस दुनिया में बेगम इंसान बन जाता है। तो जो बंदा नेक बनता है, ये ज़हन में रखें, अल्लाह की सरपरस्ती में आ जाता है। अजीब बात है, कोई बंदा सरपरस्त बन जाए तो बड़ी सिक्योरिटी होती है, और ये फलां ने जिम्मेदारी ले ली। क्या अल्लाह ताला की जिम्मेदारी पे इतना भी भरोसा नहीं होता? ये छोटी सी बात नहीं है कि वहुव यतवल्लस्सालिहीन, वो अल्लाह नेकोकारों का सरपरस्त है। आज तो जिस बंदे के कांटेक्ट बड़े हों, वाकिफ हों, कहते हैं जी इसके बड़े लंबे हाथ हैं, और अल्लाह वालों की तो हालत ये कि उनके हाथ तो अल्लाह ताला की जेब में होते हैं। राबिया बसरिया, अल्लाह की नेक बंदी, अपने सौमे में इबादत करते करते थक गई तो सो गई। एक चोरा निकला, उसने दरवाजा खोला, अंदर घुसा, कोई और चीज तो नहीं उसे नजर आई, मगर एक चादर पड़ी हुई थी। उसने कहा चलो चादर ही ले चलता हूं। जब चादर उसने उठाई और वापस जाने लगा, ऐसा सर चकराया कि उसको आंखों के आगे अंधेरा हो गया, दरवाजा नजर ही नहीं आया। तो बहुत कंफ्यूज हुआ और उसने चादर नीचे फेंक दी। जैसे ही नीचे फेंकी, दरवाजा नजर आया, तो अब उस पे ना खौफ तारी हो गया और वो बाहर निकलने लगा। जैसे बाहर निकलने लगा, एक आवाज आई, अगर एक दोस्त सोया हुआ है तो दूसरा दोस्त जागता है।
ہم گناہ کر کر کے اپنے آپ کو اللہ کی سرپرستی سے نکال دیتے ہیں، اور جب سرپرستی سے نکل جاتے ہیں اللہ حال پہ چھوڑ دیتے ہیں، جاؤ تم جانو تمہارا کام جانے، ہماری تو مانتے نہیں۔ پھر شیطان ہمیں بہکاتا ہے، لوگ بھی دھوکے دیتے ہیں، امیدیں توڑتے ہیں، بندہ دنیا میں دھکے ہی کھاتا پھرتا ہے۔ ہم سے زیادہ کون پاگل ہوگا کہ جس کے ساتھ اتنا بڑا اللہ نے وعدہ کر لیا اور ہم اس وعدے سے فائدہ نہیں اٹھا پا رہے؟ ایک بچہ بھی ہم سے زیادہ عقل مند کہلائے گا۔ کیوں ہم پریشانیوں کی زندگیوں میں پڑ گئے ہیں؟ اس لیے کہ نفس کی خواہشات پوری کرتے ہیں۔ تو نفس کی خواہشات پوری کر کے، گناہ کر کے اللہ کی سرپرستی میں نکل جانا، یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ تو راستے زندگی گزارنے کے دو ہیں، ایک ہے نیکوکاری کا راستہ، ایک ہے بدکاری کا راستہ، منمانی کا راستہ۔ اگر آپ غور کریں تو آج کے دور میں منمانی کی زندگی گزارنے والے بہت زیادہ، اور ہر حال میں اللہ کی مان کے چلنے والے بہت تھوڑے۔ نتیجہ کیا ہے؟ مسائل حل نہیں ہو رہے، پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں، ادھر ذلت ادھر ذلت، ادھر پریشانی ادھر پریشانی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اللہ کی سرپرستی میں دیا ہی نہیں ہے۔ اگر دے دیتے تو دنیا میں اللہ ہمارے تمام غموں کے لیے کافی ہو جاتے۔ ہماری مثال تو وہ ہے کہ کوئی بلینر انسان ہو اور اس کا بندہ چپڑاسی کی نوکری کے لیے درخواست دیتا پھرے، تو ہر بندہ کہے گا یار تمہارا باپ تو بلینر ہے اور تم پی این کی جاب کے لیے درخواست دے رہے ہو، سویپر کی جاب کے لیے، یہ کیا؟ وہی حال ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے سرپرستی میں لینے کے لیے وعدہ فرما رہے ہیں، اور ہم اللہ کے وعدے پر آنے کی بجائے خود دنیا کے جھمیلوں میں اپنے رزق کو تلاش کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اور جب تک ہم اللہ کی سرپرستی میں نہیں آئیں گے ہماری پریشانیاں ختم نہیں ہوں گی۔ ہم نے دنیا میں دیکھا ہے پرائی بکری کو کوئی گھاس نہیں ڈالتا۔ ہم نے کلمہ تو پڑھا نا، تو لیبل تو لگ گیا نا کہ یہ مسلمان ہیں۔ اب اگر اللہ کے در سے بھی کچھ نہ ملے تو کسی اور در سے کیا ملے گا؟ بلکہ ہم نے تو دیکھا ہے کہ جس کتے کے گلے میں پٹے کا نشان ہو نا، اس کو ہر کوئی دھتکار دیتا ہے، جائے اپنے مالک کے دروازے سے کھائے۔ بالکل ہمارا یہی حال ہے، جدھر رخ کرتے ہیں ہمیں دھتکارا جاتا ہے، جاؤ اپنے رب سے مانگو جا کے۔ اور رب سے مانگنے کے لیے نیک ہم بن نہیں رہے، تو ہمارے پاس کوئی دوسری آپشن نہیں سوائے اس کے کہ زندگیوں کو بدلیں، نیکی پہ آئیں، اللہ تعالی ہمیں اپنی سرپرستی میں لے لیں، پھر اللہ تعالی ہمارے الٹے کاموں کو بھی سیدھا کر دیں گے، ہماری پریشانیوں کو اللہ ختم فرما دیں گے۔ زندگی گزارنے کا اس سے بہتر کوئی دوسرا راستہ نہیں ہو سکتا۔